हालेलुया। सभी खुश हैं तो खुदा ने हमें मौका दिया कि हम इसकी इबादत कर सकें। जिस तरह के हालात थे तो लगता तो नहीं था, लेकिन खुदा भला खुदा है। बाइबल में लिखा है कि वो अपने काम को करना जानता है। अगर बारिश भी होती तो फिर भी इबादत तो होनी थी, लेकिन ईमानदारों के लिए बड़ी दिलेरी की बात है। वो कहता है भावें जेकर हड़ भी हवे नाले पानी करन, वो फिर भी खुदावंद की इबादत करते हैं। उनके लिए ये बारिशें, ये मौसम, ये हालात कुछ भी नहीं है। ये चीज़ें सिर्फ दुनिया के लिए हैं। दुनिया को देखकर चलती है, लेकिन खुदा के लोग खुदा को देखकर चलते हैं। यहाँ पर समझ आती है फर्मा बरदारी। जब आप फर्मा बरदार हैं, आप मुकर्रीन हैं, आपको मुकर्रर किया गया है किसी चीज़ के लिए, खुदा ने आपको चुन लिया है या मुकर्रर किया है या आपके ज़िम्मे कोई जिम्मेदारी दी गई है, तो जो बंदा किसी को जिम्मेदारी देता है, फिर उसकी डिज़ायर यानी वो चाहता है कि जिसको मैंने जिम्मेदार यानी मुकर्रर बनाया है वो उसे पूरा करे। तो इसी तरह खुदा भी ये चाहता है कि जिनको मैंने चुना है, जिनके अंदर क्वालिटी रखी है या उन्हें मुकर्रर किया है, वो मेरी फरमाबरदारी करे, यानी मेरी हुक्मदुली ना करे, उसे सुने और जवाब दे, उसका असाब दे कि देख मैंने तेरे लिए ये कुछ किया है। आज हम दलेरी के साथ कह नहीं सकते कि खुदा मैंने तेरे लिए ये कुछ किया है। ये दुनिया सिर्फ दुनिया को देखती है, खुदा को नहीं देख रहे। जो खुदा को देखते हैं वो दुनिया की कोई परवाह नहीं करते। दुनिया सोचती है कि हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, लेकिन खुदा के लोग यूं नहीं सोचते। बाइबल ये कहती है कि खुदा के लोग सोचते हैं कि हम कैसे खुदा के नाम को जलाल दे सकते हैं। यानी ये जो बदन है दिया उसने, ये खा पी ऐश करने के लिए नहीं है, बल्कि उसके जलाल के लिए। उसने आदम को जब बनाया तो बाइबल में लिखा है कि खुदा के साथ उसका गहरा एक रिश्ता था, एक तल्लक था, और वो तल्लक ऐसा था कि खुदा उसके पास आकर उसके साथ बातें करता था और उसने उसे मुख्तार बना दिया, जिम्मेदारियां दी कि तू सब कुछ कर सकता है। लेकिन एक उसने शिक रखी, क्योंकि वो खुदा है, उसने बनाया था, आदम ने खुदा को नहीं बनाया था, खुदा ने आदम को बनाया था। तो उसने कहा कि ये मेरे बस में है, आपने ये काम नहीं करना, जिस रोज तूने किया तो मर गया। अच्छा, अब यहां पर हम जब देखते हैं यीशु की किताब के बारे में, वहां पर देखते हैं कि खड़ा खुदा ने मूसा को किया कि तू मेरे लोगों को वादे की सरजमीन पर लेके जा। तो वो तो वादे की सरजमीन पर वो एक अलग मौजू है, वहां पर ना लेके जा सका। खुदा ने यीशु को खड़ा किया और उसने कहा मेरा बंदा यीशु है, अब तू तो वहां पे नहीं जा सकता, लेकिन ये वहां पर मेरे लोगों को लेके जाएगा उस वादे की सरजमीन पर। वादे की सरजमीन पर जाने के लिए वो लोग, उसने खुदा ने हुक्म दिया, यीशु को कहा कि इनमें जो मौलम चुन ले, मुकर्रीन चुन, जिनकी जिम्मेदारियां लगा दो। और ये काम मूसा के ससुर ने भी मूसा को दिया था कि मेरे काम के लिए, इन सारे मामलात को दुरुस्त करने के लिए तो कुछ लोग मुकर्रर कर।
ان کے اوپر حاکم بنا، ذمہ داریاں دے دے، تو اس کو لت چھوڑتے ہیں، اس کو نہیں ہم دیکھتے. یہاں پر یشوع کی بات کرتے ہیں کہ وہاں پر جب اس نے اس کو ذمہ داری دی تو ذمہ داری کے اندر وہ اسے ایک بات کہی، اس نے کہا کہ جو کوئی ذمہ داری پوری نہ کرے وہ ضرور مارا جائے. آج ہم ظاہری طور پر تو نہیں مرتے، لیکن ہم ان دکھوں کے اندر مر جاتے ہیں، ان مسئلوں کے اندر مر جاتے ہیں، حالاتوں کی وجہ سے مر رہے ہوتے ہیں. کبھی جج نہیں کرتے کہ میں یہ ایسی سچویشن کیوں ہے، ایسے حالات کیوں ہیں، کیونکہ ہم وفادار نہیں رہے. بھائی وفاداری ایک بڑی بات ہے. جو لوگ اس بات کو جانتے ہیں وہ سمجھتے بھی ہیں اس بات کو کہ جو کام کرتے ہو یہ جان کر کرو کہ آپ خدا کے لیے کرتے ہیں، نہ صرف آدمیوں کے لیے. مقررین اس لیے مقرر کیے جاتے ہیں تاکہ وہ جو ان کا کام ہے اس کے اندر دیانتدار ہوں، اس کام کے اندر وہ ذمہ دار ہوں. ہم رہ انسان مصیبت پہ مصیبت اٹھاتے جاتے ہیں، لیکن غور نہیں کرتے کہ ہم کہاں سے گرے ہیں. یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے کہ آپ بائبل کو جانتے ہیں یا بائبل پڑھ سکتے ہیں. یہ بات کوئی اتنی اہمیت نہیں رکھتی. اہمیت رکھتی ہے آپ کا ایکٹ، عمل، جو آپ کام کرتے ہیں، جو آپ نے خدا کے لیے کیا ہے. خدا نے اس کا اجر دینا ہے جو کام کیا ہے خدا کے لیے آپ نے. خدا انتظار کرتا ہے، جس طرح مالک، دنیاوی مالک انتظار کرتا ہے کہ میں نے اسے ذمہ داری دی ہے، یہ اتنا میرے لیے کرے گا. تو نہیں کرتا تو کہتا ہے اسے چھٹی کرائے، بھائی یہ ہمارے کام کا نہیں ہے. تو خدا بھی جس نے ہمیں مقرر کیا ہے وہ ہم سے امید رکھتا ہے. آج اسی لیے ہم دھوکے کے اندر ہیں، مشکلوں کے اندر ہیں، پریشانیوں کے اندر ہیں، اور اسی لیے ہم روز پیستے ہیں، لیکن ہم پرواہ نہیں کرتے کہ خدا کیا چاہتا ہے ہم سے. ہم اس کی طرف راغب نہیں ہوتے. آئیں جو ایسا کام کرتے ہیں، جو وفاداری نبھاتے ہیں، خدا انہیں برکتیں دیتا ہے. خدا اپنی مرضی کو پھر پورا کرتا ہے. خدا جو چاہتا ہے ان کے لیے وہ نشاور کرتا ہے اور ان کے لیے ویسا کرتا ہے. یہ ایکسیپٹ ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ خدا بھول جائے. خدا کبھی نہیں بھولتا. خدا سٹل خدا ہے. ہاللیلویا. وہ اللہ تبدیل ہے. ہم بھول سکتے ہیں لیکن خدا کبھی نہیں بھولتا. وہ تو انتظار کرتا رہتا ہے کہ بندہ کام ختم کرے، جس طرح مالک انتظار کرتا ہے اور اس کو مزدوری دیتا ہے. یہ بھی آپ کا رائٹ ہے، یہ میرا اور آپ کا طے ہے. تو جس کے لیے ہم کرتے ہیں، کیا وہ آپ کی محنت کو رائے گا جانے دے گا؟ کبھی بھی نہیں. آپ کی وفاداری کو وہ شک نہیں کرتا. آپ کی وفاداری کو وہ رزلٹ دینا چاہتا ہے. آئیں بائبل مقدس میں سے ہم چند چیزیں دیکھتے ہیں. فرما برداری سے انسان کو برکتیں ملتی ہیں. جب آپ وفادار ہوتے ہیں، جڑے رہتے ہیں، تو خدا پھر ہمیں برکتیں دیتا ہے. فرما برداری سے بائبل کہتی ہے کہ ہم خدا کے دوست بنتے ہیں. ہمارا خدا کے ساتھ ایک ناطہ ہے، ایک ریلیشن مضبوط ہوتا ہے. جب ہم فرما بردار ہیں تو پھر ہمارا ایک کنیکشن ہے خدا کے ساتھ، ایک تعلق ہے، اور وہ تعلق ہے گہرا تعلق ہے جو کسی عام شخص کا نہیں ہو سکتا. عام شخص کا تعلق کمزور ہو سکتا ہے، وہ ریفرنس ڈھونڈتا ہے، لیکن جو اس کا فرما بردار بیٹا ہے اس کو کسی ریفرنس کی ضرورت نہیں ہے. وہ ڈائریکٹ اسے کہہ سکتا ہے
اے باپ اے ابا مجھے اس چیز کی ضرورت ہے، وہ ڈائریکٹ کہہ سکتا ہے۔ رات کو ہم دیکھ رہے تھے کہ داؤد کی اس وفاداری نے اسے اٹھایا۔ اس کے پاس چند وہ بھیڑ بکریاں تھی، اور ان بھیڑ بکریوں میں سے کوئی بچہ شیر یا ریچھ لے جاتا تھا تو اس کے منہ سے بھی وہ نکال لیتا تھا، اور جھنڈ میں سے کبھی نہیں ہونے دیتا تھا، بلکہ دیانتداری کے ساتھ اس پہ کام کرتا تھا۔ اور خدا کو اس دیانتدار شخص کی ضرورت پڑی، اسے چنا گیا، اسے مسح کیا گیا۔ اور یہ نہیں ہے کہ اگر آپ وفاداری کے لیے مخصوص ہو جاتے ہیں، چنے جاتے ہیں، کسی کام کے لیے مقرر کیے جاتے ہیں، مسح کیے جاتے ہیں، تو آپ آسانی کے ساتھ وہ کام کریں گے۔ داؤد کو جس روز مسح کیا گیا تھا، داؤد کی مصیبتیں بڑھ گئی تھی، یعنی مشکلیں زیادہ بڑی ہو گئی تھی۔ آج بھی جب آپ اس کے لیے مخصوص ہو جاتے ہیں، آپ کی مشکلیں بڑھ جاتی ہیں، آپ کے ڈوائزر دنیا میں زیادہ ہوں گے، مشورے دینے والے، گمراہ کرنے والے، آپ کو خدا کے راستے سے ہٹانے والے زیادہ ہوں گے۔ لیکن اس کے باوجود بھی داؤد اس بات کو جانتا تھا کہ جو میرا مددگار ہے وہ کسی دوسرے کا نہیں ہو سکتا، اور اس کی ایک ہی ڈیزائر تھی، میری خواہش ہے کہ عمر بھر میں تیرے گھر میں رہوں، میں اس کی پریزنس میں رہوں، تاکہ کوئی مجھے گمراہ نہ کر سکے، تاکہ کوئی مجھے بہکاوے میں نہ لا سکے، میں اس کے گھر میں رہوں، اس کی حضوری میں رہوں، تاکہ میں اس کی مرضی کو پورا کرتا رہوں۔ آج یہ چیزیں ہماری زندگیوں میں نہیں ہیں، اور اسی لیے آسانی سے لوگ ہمیں ورگلا لیتے ہیں اور وفاداری فرما برداری سے بیٹھا دیتے ہیں، ہم الجھ جاتے ہیں، اور اسی لیے پھر ہم نقصان اٹھاتے ہیں۔ لیکن خدا کہتا ہے، یوحنا کی انجیل 14واں باب اور اس کی 21 آیت میں پڑھوں گا یہاں پر، جس کے پاس میرے حکم ہے اور وہ ان پر عمل کرتا ہے، وہی مجھ سے محبت رکھتا ہے۔ جس کے پاس میرے حکم ہے، جس کو مقرر کیا ہے، جس کو خدا نے چنا ہے، کہا ہے کہ تو میرے لیے یوں کر، تو بائبل میں لکھا ہے وہ مجھ سے محبت رکھتا ہے اور میں اس سے محبت رکھتا ہوں۔ جب آپ خدا سے محبت رکھتی ہیں، لکھا وہ مجھ سے محبت رکھتا ہے، میرے باپ کا پیارا ہوگا اور میں اس سے محبت رکھوں گا، اور اپنے آپ کو اس پر کیا کروں گا؟ ظاہر کروں گا۔ یہی تو داؤد چاہتا تھا کہ میں تیری پریزنس کے اندر رہوں، تیری حضوری میں رہوں، اور اس لیے وہ کہتا ہے بھلا تیری حضوری سے نس کے کدھر چلا جاؤں، کہاں چلا جاؤں؟ اگر آسمان پر جاؤں تو وہاں پر بھی تو ہے، اگر یہاں پر زمین پر تو یہاں پر بھی تو ہے، زمین کے نیچے چلا جاؤں پتال میں تو وہاں پر بھی تو ہے، تو میں تیری حضوری سے بھاگ کر کہاں چلا جاؤں؟ میں تجھ سے جدا نہیں رہنا چاہتا۔ یہ فرما بردار شخص کی نشانی ہے، وہ گمراہ نہیں ہوتا، وہ بہکاوے میں نہیں آتا۔ اس کے بھائیوں نے کہا تھا یہ بات، تو کیا ہے، تو بچہ ہے ابھی، تجھے سمجھ نہیں ہے، تو کیا میدان جنگ کے اندر اتر آیا، بھاگ جا، سامان اپنا پکڑ اور واپس چلا جا۔ اس کے نوازر بھی تھے دنیا میں مشورہ دینے والے، لیکن اس نے ان کی پرواہ نہیں کی۔ اس نے کہا نہیں چھوڑے وہ لکھا ہے کہ وہ آگ چلاتا تھا اور ادھر سے ان کے آگے سے بھاگ جاتا تھا، اگر کوئی دوسرا اسے کہتا تھا پھر وہ بھاگ کر نکل جاتا تھا۔ اس کے اندر ایک ہی مشن تھا، اسے خدا نے بلایا ہے اپنے کام کے لیے، نہ صرف دنیا کے کاموں کے لیے،
उसने इसलिए बुलाया है कि तू मेरा चुना हुआ वसीला होगा। तो आज हम कहां वसीले हैं भाई? क्या हमारी जिंदगी से हो रहा है? कोई ये सोचे अपनी जिंदगी के अंदर, सुबह दिन निकलता है और रात हो जाती है, मेरी जिंदगी से क्या फायदा हुआ है खुदा को? हम ये तो चाहते हैं बड़ी अच्छी जिंदगी हो हमारी, संवारते हैं इस बदन को। लिखा है वो अपने बदन को संवारते हैं, लेकिन वो बदन फानी है। हम उसके लिए स्ट्रगल करते हैं जो फानी है, उसके लिए स्ट्रगल नहीं करते जो हमेशा जिंदा रहेगा। उसके लिए स्ट्रगल नहीं है। जब स्ट्रगल करते हैं तो वहां नजर आता है कि आप वफादार है, आप उसके फरमाबरदार हैं, आप खुदावन में हैं और खुदा आप में है। हालेलुया, हालेलुया। यहां पर हम देखते हैं 15 बाब की 14वीं आयत। तो यहां पर लिखा है 15वें बाब की 14वीं आयत के अंदर, जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूं अगर तुम उससे करो तो मेरे दोस्त हो। जो मैं हुक्म देता हूं आपको, भाई हम हुक्म तो मानते नहीं हैं, कुर्बानियां चढ़ाते हैं, हम हुक्म मानते नहीं हैं, हम बूंदी पापड़ बांटते हैं, देगे बांट देते हैं, लेकिन हुक्म नहीं मानते हम। हुक्म क्या है? तुम मेरी इबादत करना, तो मेरे सबत के दिन को मानना, ये आयन अपने लड़कों को सिखाना, अपनी औलाद को सिखाना, तब तुम खूब मसरूर रहना मुझमें। तो कहां पर भी ये आयन हमें नजर ही नहीं आता, और इसलिए हम तितर बितर हो जाते हैं, गुमराह हो जाते हैं, बिखर जाते हैं, और उसके लिए हम वफादार नहीं ठहर पाते। दूसरी बात, फरमाबरदारी से हम खुदा की मर्जी को जानते हैं। जब हम उसकी बातों को मानना शुरू करेंगे तो वो हम पर ज़ाहिर होना शुरू हो जाएगा। दोस्त की तरह हमें उसकी मर्जी को मालूम करना होगा, ठीक है? फिर हम जानेंगे कि उसकी मर्जी हमारे लिए अच्छी और कामल है। हालेलुया। यानी जब हम इस बात को जानेंगे, हम उसकी मर्जी को जानेंगे और फरमाबरदारी के साथ अमल करेंगे, तब वो हमारी मर्जी को पूरा करेगा, तब वो हमारी सुनेगा, हमारा अच्छा दोस्त होगा, हमारा खुदावंद होगा। क्योंकि उसने कहा, देख मैं कल आज बल्कि अब तक और ला तब्दील खुदा हूं। हालेलुया, हालेलुया। हम उसकी मानते हैं जो महदूद है और थोड़ी देर के लिए है, जो हमेशा के लिए हम उसकी नहीं मानते, और वो हमेशा हमें बरकत देना चाहता। रोमियो का खत उसका 12वां बाब और उसकी दूसरी आयत हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर लिखा है दूसरी आयत के अंदर, और इस जहान के हम शक्ल ना बनो बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से क्या करो, मालूम करते रहो। आप दुनिया के हम शक्ल ना बने। हम दुनिया की तरह नापते हैं, भी उसने ऐसा किया, वो ऐसा करता है, ये दुनिया है, दुनिया ऐसे करती है, ठीक है? तुम उस दुनिया की तरह हम शक्ल, तुम फरमाबरदार हो, तुम फरीक हो, तुम फर्जंद हो, तुम बेटे हो, तुम बेटियां हो, तुम उसके लोग हो, उसके खून से खरीदे गए हो, बकर किए गए हो, मसा किए गए हो, चुने गए हो, तुम फरीक हो। अगर तुम फरीक हो तो फिर आप दुनिया की तरह नहीं नापेंगे। दुनिया के हम शक्ल ना बनो। दुनिया फ्रेब देती है, फ्रॉड करती है, धोखे करती है, दुनिया चोरियां करती है, दुनिया खुदा से दूर है, वो ऐसे ऐसे काम करते हैं जो खुदा को पसंद नहीं है। तो फिर आप में और दुनिया में फर्क क्या है? आप फरमाबरदार हैं। और यहाँ पर कहा गया है, तुम दुनिया की हम शक्ल क्या, सूरत बदलो, अपनी हालत बदलो, तब्दील करो अपने आप को, उसकी मर्जी को जानो, ताकि वो अपनी मर्जी आपकी जिंदगी में जाहिर करे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
تیسری بات، فرما برداری سے ہم اچھے پھل لاتے ہیں. جب ہم خدا کے تابع دار ہوں گے تو وہ ہماری زندگی میں اچھے پھل نظر آئیں گے. جب ہم تابع دار ہوں گے تو پھر اچھے پھل نظر آئیں گے. نمبر 4، فرما برداری سے ہمیں طاقت ملتی ہے اور فرما برداری کرتے رہنے کی ضرورت ہے. آگے رومیوں کا خط 6 باب اس کی 16ویں آیت ہم پڑھیں گے، 6 کی 16ویں. تو یہاں پر لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ جس کی فرما برداری کے لیے اپنے آپ کو غلاموں کی طرح حوالے کر دیتے ہو. بھائی یہاں پر کام کرنے سے آپ یہ نہ سوچیں کہ لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ نوکر ہیں یہاں پر. بھائی آپ کو کیا ملتا ہے، آپ کو کیا فائدہ ہے. بھائی آپ اس بات کو جج نہ کریں کہ لوگ آپ کو کیا کہتے ہیں. لیکن اگر آپ خدا کے فرما بردار ہیں تو آپ خدا کے غلام ہیں. آپ کو اس نے خریدا ہے اپنے قیمتی خون سے. لکھا اس نے مول لے لیا ہمیں تاکہ ہم دنیا کے اس گناہ سے بچ کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں. یہاں پر اس نے ہمیں مقرر کیا ہے، ہم خدا کے لیے ہیں. یہ اگر کوئی ہمیں یہ بات کہتا ہے کہ بھئی آپ کو کیا ملتا ہے، آپ ٹائم ضائع کرتے ہیں یہاں پر، یہ ایسی ہے ویسے ہے، آپ کو کوئی مشورہ دیتا ہے تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں بھائی ہم خدا کے لیے کرتے ہیں. لکھا ہے جو کام کرتے ہو یہ جان کر کرو کہ ہم کس کے لیے کرتے ہیں. خدا نے ہمیں چنا، ہم اس کے فرما بردار ہیں، اس کے متحد ہیں. ہم اس نے ہمیں مقرر کیا ہے، چنا ہے اور اپنے پاک بلاوے سے ہمیں بلایا ہے تاکہ ہم اس کی مرضی کو جانے. لکھا ہے اسی کے ہم غلام ہوں جس کے فرما بردار ہو، خواہ گناہ کے جس کا انجام موت ہے، خواہ فرما برداری کے اس انجام راست بازی کے. اگر راست بازی کی فرما برداری کرتے ہیں یعنی خدا کے حکموں پر چلتے ہیں، خدا کے لیے جیتے ہیں، خدا کی تابع داری کرتے ہیں، تو پھر لکھا ہے اس کا انجام ہمیشہ کی زندگی ہے. ہاللیلویا. اگر آپ دنیا کی فرما برداری کرتے ہیں، دنیا کے پیچھے لگتے ہیں، تو لکھا ہے اس کا انجام موت ہے، وہ گناہ ہے. اگر آپ دنیا کی مانتے ہیں تو پھر آپ گناہ کی طرف جا رہے ہیں، تو گناہ کی مزدوری کیا ہے، موت ہے، اور اس کے لیے کوئی آپ کو وہاں سے چھڑا نہیں سکتا. ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا. اور اس لیے وہ کہتا ہے میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے. 7ویں آیت سے، لیکن خداوند کا شکر ہے کہ اگرچہ تم گناہ کے غلام تھے تو بھی دل سے اس تعلیم کے فرما بردار ہو گئے جس کے سانچے میں تم ڈالے گئے تھے، اور گناہ سے آزاد ہو کر راست بازی کے غلام ہو گئے. ہاللیلویا. آپ شکر گزاری کریں کہ خدا نے آپ کو موقع دیا کہ آپ کو گناہ کی غلامی سے نکالا ہے، اس دنیا کی غلامی سے نکالا ہے، بلکہ راست بازی پوری کرنے کا آپ کو حکم دیا ہے، آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے. آپ کوئی عام نہیں ہیں، آپ خدا کے خاص لوگ ہیں، اس کے دوست ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، آپ چنے گئے، مقررین ہیں. آپ اس بات پہ فخر کریں، اس بات پہ فخر نہ کریں کہ لوگ آپ کو کیا کہتے ہیں یا فلاں نے آپ کو کیا کہہ دیا. آپ اس بات پہ فخر کریں کہ خدا آپ کے بارے میں کیا سوچتا ہے. ہاللیلویا. اور ہم راست بازی میں بڑھتے جاتے ہیں اور یہ ہماری فطرت بن جاتی ہے. لکھا جو راست بازی میں بڑھتے جاتے ہیں اس کی یہ فطرت ہے، جو مرضی اس کے بارے میں کہنا، یہ بھی عادت ہے، نہ کرنے کرنا. آپ ایسے فطرت کریں کہ آپ راست بازی کو پورا کریں، نہ صرف دنیا کو پورا، دنیا کی مرضی پر چلیں، دنیا کے ہم شکل ہوں، آپ اس کی راست بازی کو پورا کریں. ہاللیلویا، ہاللیلویا. ایک اور یہاں پر بڑی خوبصورت بات ہے، جب آپ فرما بردار ہوتے ہیں تو تب بھی آپ کی دعاؤں کا آپ کو جواب ملتا ہے. فرما برداری سے آپ کی دعاؤں کا کیا ہوتا ہے، آپ کو جواب ملتا ہے. یاد رکھیں جب فرما بردار ہوتے ہیں آپ بولتے ہیں، مانگتے ہیں، اس لیے بائبل میں لکھا ہے کہ راست باز کی دعا پر اس کے کان لگے رہتے ہیں. یعنی وہ بولتے ہیں اس کے لیے ہو جاتا ہے، وہ کھٹکھٹاتے ہیں تو ان کے لیے کھولا جاتا ہے، وہ ڈھونڈتے ہیں تو وہ پاتے ہیں. یہ راست بازوں کے لیے ہے. پہلا یوحنا 3 باب اس کی 22 آیت ہم پڑھیں گے. 3 باب اور اس کی 22 آیت کے اندر یوں لکھا ہے، اور جو کچھ
मांगते हैं वो हमें उसकी तरफ से मिलता है, क्योंकि हम उसके हुक्मों पर अमल करते हैं और जो कुछ वो पसंद करता है उसे बजा लाते हैं। हालेलुया। ये रास्तबाज कहता है हम जानते हैं कि जो कुछ हम मांगते हैं हमें मिलता है, इसलिए मिलता है कि हम उसकी रास्तबाजी को पूरा करते हैं, उसकी मर्जी को पूरा करते हैं। आप भी कंपैरिजन कर सकते हैं अपनी जिंदगी के लिए, ये तो कलाम हमारे लिए है ना। तो लिखा है कि हम देख सकते हैं कि हम रास्तबाजी पूरी कर रहे हैं। हम मांगते हैं, मिलता नहीं है, ढूंढते हैं, हमें मिलता नहीं है, खटखटाते हैं, खोला नहीं जाता। तो क्या फिर वजह है? यहाँ पर आप देखिए, इसका मतलब हम रास्तबाजी को पूरा नहीं कर रहे, अब उसकी मर्जी को पूरा नहीं कर रहे। जब हम मर्जी को पूरा करेंगे तो बाइबल में लिखा है खुदा आपकी मर्जी को पूरा करेगा। हालेलुया, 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 हालेलुया। जब हम उसकी मर्जी को जान जाते हैं तो यकीनन मेरा और आपका खुदा हमें कभी शर्मिंदा नहीं होने देता। यूहन्ना की इंजील 15वां बाब उसकी 16वीं आयत हम पढ़ेंगे। क्या लिखा है? तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुमको चुन लिया और तुमको मुकर्रर किया, जिम्मेदारी लगा दी कि आपने ये करना है, आपने ये करना है। लिखा है चुना और मुकर्रर किया, ये आपने नहीं किया। यहाँ पर कहते हैं हम, हमारी तो बड़ी ख्वाहिश है हम ऐसे करें, लेकिन ऐसे हो गया। भाई आपकी क्या ख्वाहिश है? आप खुदा के काम को करना चाहते हैं। आप कौन होते हैं? खुदा चाहता है कि आप खुदा की मर्जी को पूरा करें। खुदा आपसे वो काम करवाना चाहता है जो खुदा चाहता है आप वो करें, जो आप चाहते हैं आप वो ना करें। दुनिया जो चाहती है वो खुदा नहीं चाहता। अगले हिस्से के अंदर देखिए 16वीं आयत का बाकी हिस्सा, यहाँ पर लिखा है, बड़ी खूबसूरत बात है। लिखा है तुमको मुकर्रर किया ताकि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे, ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो तुमको दे दे। हालेलुया, हालेलुया। तो ये खुदा की तरफ से फल है मेरे जिंदगी। जब हम इस बात को जान जाते हैं तो फिर वो कभी भी शर्मिंदा नहीं होने देता। क्या मांगने से पहले जानता हूँ कि तुम्हें किन किन चीजों की, आखिरी पॉइंट है, फरमाबरदारी से बाप और बेटे में जलाल पाता है। 15वें बाप की 7वीं और 8वीं जब हम देखते हैं तो वहां पर लिखा है 7वीं और 8वीं आयत, अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहे तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लो। मेरे बाप का जलाल इसी से जाहिर होता है कि तुम बहुत सा फल लो और तुम्हारा फल कायम रहे। हालेलुया। लिखा वो चाहता है कि तुम्हारा उसका जो वो फल देता है हमें वो कायम रहे। हमारा तो बरकत कायम ही नहीं रहती, बरकतें आती हैं, हमें ब्लेस होता है, वो पता ही नहीं चलता। तो ये खुदा की तरफ से नहीं है। खुदा चाहता है कि जो मैं बरकत दूं वो इन जिंदगियों में, घरानों में कायम रहे, और इसलिए कायम नहीं रहती कि हम उसके फरमाबरदार लोग नहीं हैं, हम उसकी ताबेदारी नहीं करते। देखा हमारी तरफ से उसको जलाल मिलता है। ये बहुत चीज़ है, आप जानते हैं इस बात को, मिलता है कि नहीं मिलता। हमारी फरमाबरदारी से हमारी ज़िंदगी में दुनिया को फल नज़र आते हैं जिनसे खुदा बाप को जलाल मिलता है। लास्ट में बड़ी खूबसूरत बात है, लिखा है कि हमारी ज़िंदगी से जो फल नज़र आते हैं उससे बाप को जलाल मिलता है। हालेलुया। यानी लोग कहते हैं कि ये लोग खुदा के बेटे और बेटियां हैं, ये लोग मसीही हैं, ये लोग खुदा के लोग हैं, ये रास्तबाज लोग हैं हमारे फलों से, क्योंकि बाइबल कहती है दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। जब हम इस बात को जान जाते हैं तो यकीनन हम कभी उससे दूर नहीं होंगे, कभी हम गुमराह नहीं थे। फिर हम भी दाऊद की तरह कहते हैं, मैं उम्र भर तेरे घर में रहना चाहता हूँ, तेरी हजूरी में रहना चाहता हूँ, मैं हमेशा तेरे पाँव के नीचे, कदमों के नीचे रहना चाहता हूँ, तेरे हाथ के नीचे रहना चाहता हूँ, मैं तेरे साथ रहना चाहता हूँ। हालेलुया। आए आंखें बंद करें और अपनी जिंदगी की तरफ देखिए।